रहमतुल्लाह ताला व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रईसुद्दीन नूरी प्रिंसिपल मदरसा गुलशन फ़ातिमा न्यूरिया हुसैनपुर पीलीभीत। मोहतरम हज़रात, जैसा कि आप हज़रात को मालूम है कि आज पूरी दुनिया और बिलखुसूस हमारा मुल्क अज़ीज़, हमारा प्यारा वतन मुल्क हिंदुस्तान कोरोना वायरस जैसी मुहलिक बीमारी में मुब्तला है। पूरी दुनिया के ममालिक की इबादत गाहें, बाज़ार, शॉपिंग मॉल बंद हैं। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना भी अपनी खामोश बहारों के साथ आया और 30 दिन गुजारने के बाद कुछ ही घंटों में एक साल के लिए हमसे रुखसत होने के करीब है। कल 25 मई बरोज़ पीर को ईद उल फित्र का मुक़द्दस दिन है। मेरे पास बार बार सवालात आ रहे हैं कि पूरे मुल्क में जनता कर्फ्यू लागू है, लॉकडाउन लगा हुआ है, दफ़ा 144 है। तो ऐसे वक्त में हमें नमाज ईद कहाँ और कैसे अदा करना चाहिए? हज़रात गिरामी, इस सिलसिले में मैं आप हज़रात को चंद हिदायत पेश करने की जसारत कर रहा हूँ। पहली बात तो ये समझिए आप कि नमाज ईद हर उस शख्स पर वाजिब है जिस पर नमाज जुमा वाजिब है। दूसरी बात, नमाज ईद के लिए खुतबा के सिवा वही शराइत हैं जो जुमा के लिए हैं। और तीसरी यह है कि नमाज जुमा के लिए हमारे नज़दीक यानी हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नज़दीक इमाम के अलावा 3 अफराद का होना ज़रूरी है। तो मालूम हुआ कि ईदैन की नमाज के लिए भी इमाम के अलावा 3 अफराद का होना ज़रूरी है। इसी तरह यहाँ से ये भी ज़ाहिर हो गया कि ईद की नमाज घरों पर अदा करना उमूमन दुरुस्त नहीं, क्योंकि घरों में जुमा व ईदैन के शराइत बिलुमूम नहीं पाए जाते। यानी इज़्न आम और इमाम माज़ून जुमा व ईदैन की सेहत के लिए शर्त हैं, और ये शर्तें आम तौर पर घरों में महफूज होती हैं। लिहाजा घरों में जुमा व ईदैन की नमाज दुरुस्त नहीं। हाँ, अगर किसी घर में इज़्न आम पाया जाता हो और जुमा व ईदैन में ईदैन कायम करने वाला इमाम माज़ून मौजूद हो तो घरों में भी जुमा व ईदैन कायम किए जा सकते हैं। दोबारा समझ लीजिए मेरी इस बात को, बगौर समात फरमाएं कि घरों में नमाज जुमा व ईदैन दुरुस्त नहीं। हाँ, अगर किसी घर में इज़्न आम पाया जाता हो और जुमा व ईदैन कायम करने वाला इमाम माज़ून का मतलब कि जिसको काज़ी इस्लाम ने मुतय्यन किया हो या मोहल्ले के लोगों ने जिसको अपना इमाम तस्लीम किया हो, उसको कहते हैं इमाम माज़ून। इमाम माज़ून मौजूद हो तो घरों में भी जुमा व ईदैन कायम किए जा सकते हैं। लिहाजा लॉकडाउन में जनता कर्फ्यू और दफ़ा 144 के इस मोहलिक दौर में हुकूमत की तरफ से जितने लोगों को इजाज़त है वो ईद की नमाज जमात के साथ मस्जिदों या ईदगाहों में अदा करें। बाकी हजरात के ज़िम्मे ईद की नमाज साक़ित हो गई। लेकिन ऐसी सूरत में भी अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत कामिला से उन लोगों को भी नमाज ईद का सवाब अता फरमाएगा जो नमाज ईद पढ़ने के मुतमन्नी थे, फिर भी बवजह मजबूरी वो नमाज ईद उनसे साक़ित हो गई। अब रही ये बात कि बाकी लोग ईद के दिन नमाज ईद के बस क्या करें, तो इस पर हमारे उलमा इकराम ने वजाहत के साथ तहरीर फरमाया है कि अगर जो लोग ईदैन की नमाज बवजह मजबूरी अदा न कर सकें
تو ایسے لوگ اپنے اپنے گھروں میں 4 رکعت یا 2 رکعت نماز چاشت ادا کریں۔ حدیث پاک میں اس کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے۔ نماز چاشت کا وقت کب سے کب تک ہے؟ ایک بات۔ نماز چاشت کی نیت کیسے کرنا چاہیے؟ دوسری بات۔ تیسری بات یہ ہے کہ نماز چاشت کی 4 رکعت میں ہمیں قرآن مقدس کی کن کن صورتوں کی تلاوت کرنا چاہیے؟ تو ذرا اس پر تفصیل سے آپ سماعت فرمائیں کہ نماز چاشت کا وقت سورج طلوع ہونے کے بعد سے ذہبہ کبریٰ موجودہ ٹائم ٹیبل کے حساب سے صبح 5:40 سے لے کر دوپہر 11:30 بجے تک ہے۔ نیت کس طریقے سے کرے گا؟ تو فرماتے ہیں نیت اس طریقے سے کرے کہ نیت کی میں نے 4 رکعت نماز چاشت کی یا 2 رکعت نماز چاشت کی واسطے اللہ تعالیٰ کے میرا کعبہ شریف کی طرف۔ اللہ اکبر۔ نماز چاشت کی پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں، تیسری رکعت میں، چوتھی رکعت میں قرآن مقدس کی کن صورتوں کی تلاوت کرنا افضل ہے؟ اس پر حدیث پاک میں فرمایا گیا ہے کہ پہلی رکعت میں ثنا اور الحمد شریف کے بعد سورۃ الاعلیٰ کی تلاوت کرے، دوسری رکعت میں سورۃ الشمس کی تلاوت کرے، تیسری رکعت میں سورۃ اللیل کی تلاوت کرے اور چوتھی رکعت میں سورۃ الضحیٰ کی تلاوت کرے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمدہ وعدہ اور بے شمار ثواب مروی ہے۔ اور اگر کسی کے یہ صورتیں یاد نہ ہوں تو ہر رکعت میں 3 بار قل هو اللہ احد پڑھے، یا قرآن مقدس کی جو بھی صورتیں اس کو آسانی سے یاد ہوں وہی صورتیں نماز چاشت کی 2 رکعت یا 4 رکعتوں میں پڑھے۔ نماز چاشت یا نماز عید کے ادا کرنے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو آپ کو معلوم ہے کہ مہلک بیماری کا دورہ ہے۔ نمازیں ادا کرنے کے بعد تمام مسلمانوں کو اپنے رب کے حضور دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک ہندوستان سے کورونا وائرس جیسی مہلک بیماری کو دور فرمائے اور ہمارے ملک ہندوستان کو آنے والی بلاؤں وباؤں سے محفوظ و مامون فرمائے، ہمارے ملک ہندوستان کو نظر بد سے محفوظ فرمائے، دشمنوں کی دشمنی اور شرین کے شر سے ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما، ہمارے ملک میں بھائی چارہ آپسی اتفاق و اتحاد عطا فرما۔ اس طریقے سے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرے، گڑ گڑا کر کے دعا کرے اور رو کر کے دعا کرے۔ اگر رونا نہیں آتا ہے تو رونے جیسی آواز بنا کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرے۔ حدیث پاک میں فرمایا گیا جو شخص رب کی بارگاہ میں رو کر کے دعائیں کرتا ہے، آنسو بہا کر کے دعائیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے ان آنسوؤں کے قطرات کے صدقے اور طفیل میں اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیا کرتا ہے۔ آخر میں اپنی قوم کے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، عید بہت سادہ طریقے سے منائیں، دھلے ہوئے صاف ستھرے کپڑے کو ہی کافی سمجھیں۔ دوسری بات یہ محتاجوں کی حاجت روائی کریں، خاص کر پڑوسیوں کی دلجوئی کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، حکومت ہند کی طرف سے دیے گئے احکامات پر عمل کریں، پولیس پرشاسن کا ساتھ دیں، ملک کے وزیر اعظم کی اپیل کا خیال رکھیں اور جگہ جگہ بھیڑ بھاڑ نہ لگائیں، بھیڑ بھاڑ والی جگہوں پر نہ جائیں، میلہ ٹھیلا جیسی صورتیں بھی اختیار نہ کرنے دیں اور اپنے ایک دوسرے کو جو ہے عید کی مبارکبادیاں دیں، اور اگر کوئی مبارکبادی آپ کو دے رہا ہے تو اس کے بدلے میں آپ بھی اس کو جزاک اللہ کہہ کر کے ہی مبارکبادی دیں، اور ہو سکے تو مصافحہ اور معانقہ، حالانکہ سب سنتیں ہیں لیکن طبی ماہرین کی وجہ سے کہ ان کے ریسرچ کی وجہ سے، جیسا کہ طبی ماہرین نے ریسرچ کیا ہے کہ ہاتھ ملانے سے کورونا وائرس ہو رہا ہے
या एक दूसरे गले मिलने से कोरोना वायरस हो रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग न होने की वजह से कोरोना वायरस हो रहा है। अगर तिब्बी माहिरीन की तरफ से यह है तो हाथ मिलाने से परहेज़ करें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐसे मौके पर जबकि पूरी मुल्क अरब में जो है एक बीमारी वबा फैली हुई थी, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ताउन की वबा फैली हुई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम ताउन की बीमारी का ज़माना था, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक दूसरे से दूरी बनाए रखें और जिस मुल्क में या जिस शहर में बीमारी है उस शहर के लोग दूसरे शहर ना जाएं और दूसरे शहर के लोग उस शहर ना आएँ। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो है वो बैत ले रहे थे, इतने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक से मुसाफा करते जा रहे थे, हर एक से बैत लेते जा रहे थे। इतने में एक शख्स ऐसा आया जिसको कोल्ड की बीमारी थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर से हाथ से इशारा करके उसको फरमाया कि तुम्हारी बैत मैंने तुम्हारे मुसाफा किए बगैर ही ले ली। तो ये सब तदबीर हैं, एहतियात तदबीर हैं बचने की बीमारियों से, लिहाजा हमें इन बीमारियों से बचने की इन तदबीर पर भी अमल करना चाहिए और टेलीफोन के ज़रिए से एक दूसरे को मुबारकबादियाँ दें और हो सके तो आप हजरात के घरों पर लेकिन ख्याल ये रहे कि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल आपको भरपूर रखना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला इस मोहलिक बीमारी से, रमज़ान मुबारक के सदक़े तुफ़ैल में इस मोहलिक बीमारी से हम सब की हिफाजत फरमाए, हमारे मुल्क हिंदुस्तान से इस बीमारी को दूर फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।